सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी की वजह से तीसरी आलमी जंग के बादल अगर हम कहें कि दुनिया पर छा रहे हैं, दिखाई दे रहे हैं, तो बिल्कुल गलत नहीं होगा। 3 जनवरी 2020 की तारीख अमेरिकी ड्रोन ने इराक में ईरान की दूसरी बड़ी ताकतवर तरीन शख्सियत जनरल कासिम सुलेमानी की गाड़ी को निशाना बनाया, जिसमें आपने देखा कि कासिम सुलेमानी अपने कई साथियों समेत जाम बहक हो गए। अच्छा जी, कासिम सुलेमानी ईरान की पासदारान इनकलाब के कुछ फोर्स के सरबराह थे और ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनी के बाद उन्हीं को ईरान की ताकतवर शख्सियत माना जाता है। इसलिए मैंने कहा दूसरी ताकतवर शख्सियत। ईरान और इराक के दरमियान अगर हम बात करें जंग की, तो इसके 8 साला दौर में वो करमान की डिविजनल आर्मी के कमांडर भी तैनात रहे और 1988 की अगर बात करें 1988 कासिम सुलेमानी करमान वापस आए और कुछ फोर्स के कमांडर के ओहदे पर फायज हुए। वो ईरान और अफगान के करीब मनशियात फरोश गिरोहों के खिलाफ भी लड़े और 2003 में इराक पर अमरीकी जहारियत के बाद सुलेमानी ने वहां सरगर्म ग्रुपों की अड्डों और मफादात को निशाना बनाने के सिलसिले में रहनुमाई भी की और उन्हें शाम में बशारुल असद की हुकूमत के खिलाफ 2011 में जो शुरू होने मुसल्लह मज़ामती तहरीक है, उससे निमटने के लिए हिकमत अमली बनाने का क्रेडिट भी जाता है। अच्छा, इस हिकमत अमली का अगर मैं जिक्र करूं, इसकी वजह से बशारुल असद ने बाग फौज के खिलाफ फतह हासिल की थी। कासिम सुलेमानी पर अमेरिका और इसराइल ने एक इल्ज़ाम आयद किया था कि वो ईरान से बाहर किसी प्रॉक्सी वॉर या जंगी कार्रवाइयों में मुलव्वस हैं। कासिम सुलेमानी अक्सर इराक, लबनान और शाम का सफ़र भी करते रहते थे और वो अमरीकी और इसराइलियों के ख़िलाफ़ ईरानियों के लिए मज़ामत की अलामत थे। जनरल सुलेमानी को जहाँ पसंद करने वाले बहुत ज़्यादा लोग हैं, बहुत लोग पसंद करते हैं, वहाँ नापसंद करने वालों की भी कमी नहीं थी और उनकी शख्सियत के बारे में कई कहानियाँ कह लें कि गर्दिश करती थी। 2013 की अगर मैं बात करूं, 2013 में CIA के एक साबिक अहलकार जॉन मैगवायर ने कासिम सुलेमानी को मशरिक़ वस्ता की सबसे ताकतवर तरीन शख्सियत करार दिया था और उन्हें ईरान का वज़ीर ख़ारिजा भी कहा जाता था। उन्हें दाइश के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों की वजह से बहुत शोहरत मिली और उनकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को 2018 में दी गई धमकी भी बहुत मकबूल हुई थी। उन्होंने एक वीडियो पैगाम में सदर ट्रंप से, आपको याद करूँ कि कहा क्या था, कहा था कि जी हम आपके बहुत करीब पहुंच चुके हैं, इतना करीब कि आप सोच भी नहीं सकते। जंग शुरू सदर ट्रंप करेंगे लेकिन उसका इख्तिताम हम करेंगे। अच्छा, कासिम सुलेमानी की हलाकत की खबर के बाद ईरान ने अमेरिका से बदला लेने का बाकायदा ऐलान कर दिया। ईरान भर में कुछ फोर्स के कमांडर जनरल कासिम सुलेमानी की अमरीकी हमले में हलाकत पर सोग मनाया जा रहा है, जबकि ईरान के मजहबी अहमियत के हामिल अहम तरीन शहर कुम की मस्जिद जमकरान में ईरानी रिवायात के मुताबिक इंतकाम की अलामत यानी सुर्ख परचम भी लहरा दिया गया। इंतकाम की अलामत सुर्ख परचम लहरा दिया गया। अब पूरी दुनिया इसी कश्मकश में मुब्तला कह लें कि अब आखिर होने क्या जा रहा है। एक जुमला, लेकिन बहुत बड़ा जुमला, कि अब आखिर होने क्या जा रहा है, क्या होगा। लेकिन मैं ईरान और ईरानी कौम पर ज़रा हैरान हूँ। वो क्यों? क्योंकि ईरान वो मुल्क है जिस पर पहले से ही अमेरिका ने कई पाबंदियाँ आयद की हुई हैं। अब ज़रा गौर से सुनिएगा। ईरान वो मुल्क कह लें जिसकी करेंसी का हाल ये है कि एक ईरानी रियाल की कीमत पाकिस्तानी रुपए के मुताबिक सिर्फ 37 पैसे है, या यूँ कह लें कि पाकिस्तान का 1 रुपया ईरान के 271 रुपये बनता है। ईरान ना IMF सपोर्ट करता है, ना ही वर्ल्ड बैंक। ईरान एटमी ताकत भी नहीं है और ईरान धमकी किसको दे रहा है? ज़रा सोचा आपने? सोचिए, ईरान धमकी किसको दे रहा है? उस अमेरिका को जो ना सिर्फ सुपर पावर कहलाता है, जिसका $1 पाकिस्तान के 150 रुपये से ज़ायद का है, वो अमेरिका जो कई ममालिक की इमदाद करता है, वो अमेरिका जिसके पास जदीद तरीन हथियार हैं, वो अमेरिका जो इराक पर भी हमला कर चुका है, अफ़गानिस्तान पर भी, वो अमेरिका जो जापान को तहस नहस कर चुका। ईरान धमकी दे रहा है उस अमेरिका को। क्या है ऐसा ईरानी कौम के पास? सोचें ज़रा आप भी। ज़ाहिर बात है कुछ तो होगा ना जिसकी वजह से उनको कोई डर नहीं है, कोई खौफ नहीं है, उनके दिल में शिकस्त का कोई खौफ नहीं है। वो जानते हैं कि उनका दुश्मन उनसे कई गुना बड़ा है, ताकतवर है, लेकिन
اس کے باوجود وہ تیار ہیں. آخر کیوں؟ یہ سوال میرے ذہن میں گردش کر رہا تھا، لیکن پھر مجھے جواب مل گیا. وہ جواب کیا ہے؟ ذرا دیکھیے کلپ. ہر ملک کے مفادات ہوتے ہیں، ایسا ہی ہے، اور ہر ملک اپنے مفادات کے تحت ہی اقدامات کرتا ہے. میں نہ امریکہ کو سپورٹ کرتی ہوں، نہ ایران کو، اور نہ ہی کسی اور ملک کو. لیکن بحیثیت مسلمان میں یہ کہنے پر مجبور ہوں کہ اس قوم کا جذبہ لائق تحسین ہے. یہ دیکھا تھا نا اپنے کلپ، لائق تحسین. اس قوم کے پاس کچھ نہیں سوائے اس جذبے کے، یا یہ کہہ لیں کہ جذبہ بہت کچھ ہے، بہت کچھ ہے. یہ وہ جذبہ ہے جس کی وجہ سے امریکہ اس قوم سے، جو امریکہ سے بہت چھوٹی ہے طاقت کے لحاظ سے، اس قوم سے امریکہ پریشان ہے جو خود کو سپر پاور کہتا ہے. یہ وہ جذبہ ہے جس کی وجہ سے آج یہ قوم اتنی پرعزم ہے، اتنی یکجا ہے، جس کی وجہ سے تمام تر عالمی پابندیوں کے باوجود اکیلے ہی یہ قوم امریکہ جیسی سپر پاور کے خلاف لڑنے کے لیے تیار ہے. یہی وہ جذبہ کہہ لیں جس کی بدولت اس قوم نے تنے تنہا خود کو اتنا مضبوط کیا کہ وہ اپنے دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھ سکے. جب آپ کا دشمن کمزور ہوتا ہے تو آپ یقیناً اس کی کسی بات پر کان نہیں دھرتے. ایسا ہی ہے، بس سمپل کہہ لیں کہ آپ اسے بادر ہی نہیں کرتے، آپ کے لیے میٹر ہی نہیں کرتا، پڑا ہوا دشمن سائڈ پہ پڑا رہے. لیکن قاسم سلیمانی کی ہلاکت اس بات کا ثبوت ہے کہ ایران امریکہ کے لیے کتنا میٹر کرتا ہے. ایران کو اسرائیل اپنی سالمیت کے لیے کتنا بڑا خطرہ سمجھتا ہے، بغیر کسی کی مدد کے. پابندیاں بھی ہیں، پابندیوں کے باوجود ایک قوم نے خود کو اتنا منوا لیا کہ اس سے کئی گنا بڑا اور طاقتور دشمن بھی اس سے خوف کھانے پر مجبور ہو جائے. تو کیا اسے آپ اس قوم کی اچیومنٹ نہیں کہیں گے؟ اچیومنٹ ہی ہے، بہت بڑی اچیومنٹ. میں اس جذبے کو آج سلام کرتی ہوں، سلام پیش کرتی ہوں اس جذبے کو. اچھا، ایک طرف ایران ہے جس کے پاس کچھ نہیں ہے، لیکن پھر بھی اتنی ہمت ہے ایران میں، اتنی طاقت ہے کہ اپنے دشمن کے لیے باقاعدہ خطرے کی علامت سمجھا جاتا ہے. اور دوسری طرف ہمارا ملک جو دنیا کی پہلی اسلامی ایٹمی قوت ہے، جس کی کرنسی ایران کی کرنسی سے بہت زیادہ مضبوط ہے، میں نے آپ کو آغاز میں بتایا، جس کی فوج دنیا کی طاقتور ترین افواج میں شمار کی جاتی ہے ماشاءاللہ الحمدللہ، جس نے اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن کو شکست دی ہے، جس نے دہشت گردی کے خلاف وہ جنگ جیتی جس کی زد میں آ کر کئی ریاستیں تباہ ہو گئی. لیکن افسوس اس بات کا کہ اس ملک کو امریکہ نے یرغمال بنا رکھا ہے. افسوس کی بات یہ کہ اس ملک پر حکومت کرنے والے لوگوں کے دماغوں پر امریکہ کا باقاعدہ خوف سوار رہا. افسوس کی بات ہے کہ ہمارے پاکستان کی لیڈرشپ نے کارگل کی جیتی ہوئی جنگ کو سیاسی شکست میں تبدیل کر کے امریکہ کے ذریعے کروایا تبدیل، آپ کو یاد ہوگا. افسوس کی بات یہ ہے کہ اس ملک کے پاس اتنے وسائل ہیں، لیکن اتنے وسائل ہونے کے باوجود بھی یہ ملک قرض دار ہے. افسوس کی بات کہہ لیں کہ یہ ملک اتنا طاقتور ہونے کے باوجود بھی اتنا کمزور ہے. کیا یہ افسوس کا مقام نہیں ہے؟ افسوس کا مقام ہے کہ اس ملک پر حکومت کرنے والوں نے اس ملک کی معیشت، اس ملک کی سالمیت، اس ملک کے مفادات، اس ملک کی سلامتی کا سودا کیا. افسوس کی بات یہ ہے کہ پاکستان کو کمزور کرنے والا کوئی باہر سے نہیں آیا، بلکہ اس ملک کو کمزور اندر سے کیا گیا. اور افسوس کی بات یہ بھی ہے کہ آج جب دنیا میں تیسری عالمی جنگ کی بحث چھڑی ہوئی ہے، جب دو ممالک ایک دوسرے کے خلاف لڑنے کے لیے تیار کھڑے ہوئے ہیں، آمنے سامنے کھڑے ہوئے ہیں، جب عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، جب پاکستان کے اندرونی حالات ایسے ہیں کہ عوام فاقے کرنے پر مجبور ہو جائیں، جب ملک میں مہنگائی کا اضافہ ہو رہا ہے، جب پیٹرول کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتیں آئے روز بڑھ رہی ہیں، جب ریاست مدینہ اپنے تعمیری مراحل میں ہے، اس وقت اسی ریاست مدینہ کے محافظ، اسی ریاست مدینہ کے علمبردار، اسی ریاست مدینہ اور ایک پاکستان کے خیر خواہ، اسی نئے پاکستان کے کپتان کے کھلاڑی، کپتان اکیلا کچھ نہیں ہوتا ٹیم کے بغیر. میں اعلان کہتی ہوں، کپتان کی ٹیم، کپتان کے کھلاڑی کیا کر رہے ہیں؟ رضا ذرا یہ چلائیے گا کلپ، دکھائیے گا، کپتان صاحب بھی دیکھیں، باقی کھلاڑی بھی دیکھیں اور لوگ بھی دیکھیں. ذاتی زندگی کو ڈسکس کرنے پر یقین خود نہیں رکھتی، چونکہ میں اکثر کہتی ہوں کہ کسی کی ذاتی زندگی کو میں کیا ڈسکس کروں، کیا کرتے پھر رہے ہیں. لیکن یہ
इस रियासत मदीना की तामीर में हिस्सा डालने वाले शराकत दार हैं तो मुझे डिस्कस करना पड़ेगा। जिनको कभी गलती से यकीन जानिए, आज मैं ऑन रिकॉर्ड ये बात बता रही हूँ, मेरी टीम, मैं, हम सब जानते हैं कि कभी गलती से हम अपने प्रोग्राम में बुला लेना इन मौसूफ को जिनका नाम फयाजुल हसन चौहान है, ये अक्सर माजरत कर लेते हैं क्योंकि फेस नहीं कर सकते ना डॉक्टर फिजा अकबर खान के सवालात को। मैं हरीम शाह जैसे सवाल तो पूछूंगी नहीं। और दूसरी बात, अक्सर ये हो चुका है 2 दफा शायद टीम ऑन रिकॉर्ड ये बात कि इन्होंने हमारे प्रोग्राम में कमिट करके 1 घंटा पहले मना कर दिया कि मुझे ज़रूरी काम से जाना है। अब जारी बात है हम भी भोलेपन में यकीन कर लेते, शायद बहुत ज़रूरी काम आ गया हो कि इन्होंने 1 घंटा पहले कह दिया कि मैं उठ के जा रहा हूँ, तो आप किसी और मेहमान का बंदोबस्त कर लें। 1 घंटा पहले मेहमान का बंदोबस्त करना भी आप सोच लें कि कितना मुश्किल काम होगा मेरी टीम के लिए, लेकिन मेरी टीम ने किया। अब ये जो साहब हैं, हम भोलेपन में यकीन कर लेते हैं कि इमरान खान साहब मुल्क को जिस रियासत मदीना की तर्ज पर बनाने की बातें करते, कोशिश करते, हो सकता है कि ये जो वजीर साहब हैं वाकई बहुत मसरूफ़ हों और हमारे प्रोग्राम से भी उठ के अगर चले जाएँ या कहीं से भी उठ के चले जाएँ तो कोई बहुत ज़रूरी काम आ गया हो। ये दिन रात अपने मुल्क की तरक्की के लिए यकीनी तौर पर एक कर रहे नज़र आ रहे, सबूत है। लेकिन इनके क्या कहूँ, नाइट पैकेजेस भी चल रहे हैं इनके। वैसे किफ़ायत शारी की भी मेरे ख्याल से क्या आला मिसाल कायम की है कप्तान साहब के खिलाड़ियों ने। तकरीबन पूरी काबीना, मतलब काफ़ी लोग एक ही हरीम शाह पर गुजारा कर रहे हैं, तो किफ़ायत शारी कह लें इसे आप। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।